किसके सर बधा है बतूल का रुमाल, ये किसको साहिब तौकीर कर गए हैं हुसैन, और नजर में फिर गए ज़िब्ह अजीम के मंजर, ये किसके ख्वाब की ताबीर कर गए हैं हुसैन। जनाब फरीद मुस्तफा साहब ने इख्तिसार से काम लिया। आए हज़रात सिलसिले आगे बढ़ाते हुए मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ जनाब कंबर नकवी साहब तशरीफ लाए और खराज अक़ीदत पेश। जनाब कंबर नकवी साहब एक बार बाबा सर। मोहम्मद वाले मोहम्मद बलंद तरीन सलवात। लबे सगीर से तकरीर कर गए हैं हुसैन, लबे सगीर से तकरीर कर गए हैं हुसैन, हर एक लबे सगीर से तकरीर कर गए हैं हुसैन, हर एक सहीफे की तफसीर कर गए हैं हुसैन, हर एक सहीफे की तफसीर कर गए हैं हुसैन, लबे सगीर से तकरीर कर गए हैं हुसैन, हर एक सहीफे की तफसीर कर गए हैं हुसैन, और तमाम हुरमुला वालों को हश्र तक रुसवा, तमाम हुरमुला वालों को हश्र तक रुसवा, बगैरे मारके तीर कर गए हैं हुसैन, तमाम हुरमुला वालों को हश्र तक रुसवा, बगैरे मारके तीर कर गए हैं हुसैन, बगैरे मारके तीर कर गए हैं हुसैन, और शबीहे अहमदे मुख्तार का लहू देकर, शबीहे अहमदे मुख्तार का लहू देकर, बकाए नारे तकबीर कर गए हैं हुसैन, शबीहे अहमदे मुख्तार का लहू देकर, बकाए नारे तकबीर कर गए हैं हुसैन, शबीहे अहमदे मुख्तार का लहू देकर, बकाए नारे तकबीर कर गए हैं हुसैन, शबीहे अहमदे मुख्तार का लहू देकर, बकाए नारे तकबीर कर गए हैं हुसैन, और हसीन चेहरे इस्लाम क्यों न हो आखिर, हसीन चेहरे इस्लाम क्यों न हो आखिर, निसार अकबरे दिलगीर कर गए हैं हुसैन, निसार अकबरे दिलगीर कर गए हैं हुसैन, और निसार अकबरे दिलगीर कर गए हैं हुसैन, और जनाबे हुर को गुनाहों से पाको पाकीज़ा, जनाबे हुर को गुनाहों से पाको पाकीज़ा, मिसाले आये तत्हीर कर गए हैं हुसैन, जनाबे हुर को गुनाहों से पाको पाकीज़ा, मिसाले आये तत्हीर कर गए हैं हुसैन, मिसाले आये तत्हीर कर गए हैं हुसैन, और जो खाक रोज़े शब्बीर से हुई मंसूब, जो खाक रोज़े शब्बीर से हुई मंसूब, हर ऐसी खाक को इक्सीर कर गए हैं हुसैन, हर ऐसी खाक को इक्सीर कर गए हैं हुसैन। ये भी शेर मुलाहिज़ा फरमाएं कि अदुए शाह विलायत के सख्त मुनकिर थे, अदुए शाह विलायत के सख्त मुनकिर थे, मगर गदीर की तशहीर कर गए हैं हुसैन, मगर गदीर की तशहीर कर गए हैं हुसैन, और उठा के दस्ते बुरीदा जवान भाई के, उठा के दस्ते बुरीदा जवान भाई के, अतश फुरात पा तहरीर कर गए हैं हुसैन, उठा के दस्ते बुरीदा जवान भाई के, अतश फुरात पा तहरीर कर गए हैं हुसैन,
اٹھا کے دستے بریدہ جوان بھائی کے آتش فرات پا تحریر کر گئے ہیں حسین. حوصلہ افزائی. آتش اٹھا کے دستے بریدہ جوان بھائی کے آتش فرات پا تحریر کر گئے ہیں حسین. اٹھا کے دستے بریدہ جوان بھائی کے آتش فرات پا تحریر کر گئے ہیں حسین. اور برائے نشر و اشاعت پیام کرب و بلا، برائے نشر و اشاعت پیام کرب و بلا سپرد لہجہ ہمشیر کر گئے ہیں حسین. برائے نشر و اشاعت پیام کرب و بلا سپرد لہجہ ہمشیر کر گئے ہیں حسین. سپرد لہجہ ہمشیر کر گئے ہیں حسین. اور یزید شام کی بیعت سے سب کو ہے انکار، یزید شام کی بیعت سے سب کو ہے انکار. ہر ایک شہید کو شبیر کر گئے ہیں حسین. یزید شام کی بیعت سے سب کو ہے انکار، یزید شام کی بیعت سے سب کو ہے انکار. ہر ایک شہید کو شبیر کر گئے ہیں حسین. یزید شام کی بیعت سے سب کو ہے انکار. ہر ایک شہید کو شبیر کر گئے ہیں حسین. ہر ایک شہید کو شبیر کر گئے ہیں حسین. اٹھا کے دستے بریدہ جوان بھائی کے آتش فرات پا تحریر کر گئے ہیں حسین. کس کس شعر کی تعریف کی جائے، سارے شعر بہت اچھے ہیں کہ لبے صغیر سے تقریر کر گئے ہیں حسین. ہر ایک صحیفے کی تفسیر کر گئے ہیں حسین. اور شبیہ احمد مختار کا لہو دے کر بقائے نعرہ تکبیر کر گئے ہیں حسین. اٹھا کے دست بردہ جوان بھائی کے آتش فرات پر تحریر کر گئے ہیں حسین. بہترین مرصع اشعار پیش کر رہے تھے ابو قمر صاحب.